मुआज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कभी कभी कुछ खबरें दिल को ऐसा चीर कर रख देती हैं कि अल्फाज साथ छोड़ देते हैं। इस्लामाबाद जैसे पुरअमन शहर में, जहां हर गली और हर इमारत एक मुनज़्ज़म निज़ाम की अलामत है, वहां एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया जब एक बाज़म तालीम याफ्ता और फर्ज शनास पुलिस अफसर ने सबके सामने अपनी जिंदगी का चिराग खुद ही गुल कर लिया। एसपी अदील अकबर एक ऐसा नाम जो फर्ज, दयानत और जिम्मेदारी की पहचान था, लेकिन चंद लम्हों के अंदर वो नाम एक दर्दनाक सवाल बन गया। आखिर एक बाहिम्मत अफसर ने अपनी बंदूक से अपनी जिंदगी क्यों छीन ली? अदील अकबर की मौत के बाद ऐसे कौन से राज सामने आए जिन्होंने मुआशरे को झंझोड़ कर रख दिया? दोस्तों, आज हम इस वीडियो में इसी अलमिये के तूलो अर्ज को नापने की जसारत करेंगे कि आखिर ये वाकया क्यों और कैसे पेश आया, इसके पीछे कौन से अवामिल कार फरमा थे और ये सानहा हमारे सियासी और इंतजामी निज़ाम और मुआशरे के बारे में क्या कह रहा है। तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये सिर्फ एक खबर नहीं, एक दर्दनाक हकीकत है जिसे समझना हम सब का फर्ज है। नाज़रीन ग्रामी, इस्लामाबाद जैसे पुरअमन और मुनज़्ज़म शहर में चंद रोज कबल एक ऐसा दिलखराश वाकया पेश आया जिसने ना सिर्फ पुलिस के महकमे को हिलाकर रख दिया, बल्कि पूरे मुल्क में एक दर्दनाक सवाल खड़ा कर दिया कि आखिर वो क्या वजूहात हैं जो एक आला तालीम याफ्ता, ज़हीन और बासलाहियत अफसर को अपनी जिंदगी का खात्मा करने पर मजबूर कर देती है। ये वाकया इस्लामाबाद के सीनियर अफसर एसपी इंडस्ट्रियल एरिया अदील अकबर की खुदकुशी का है, जिन्होंने अपने ही गनमैन की बंदूक से अपनी जान ले ली। ये सानया शाम उस वक्त पेश आया जब एसपी अदील अकबर सरीना होटल के करीब मौजूद थे। इतलात के मुताबिक उन्होंने अपने गनमैन से उसकी बंदूक छीनी, उसे लोड किया और चंद लम्हों के अंदर खुद पर फायर कर लिया। गोली उनके सर के करीब लगी और मौके पर मौजूद अमला फौरन इन्हें करीबी अस्पताल ले गए, लेकिन वहां पहुंचने से पहले ही वो दम तोड़ चुके थे। इनकी मौत की तस्दीक पिम्स अस्पताल में की गई, जहां डॉक्टर्स ने बताया कि इन्हें बचाने की कोई सूरत बाकी नहीं रही थी। यह खबर जंगल की आग की तरह पूरे मुल्क में फैल गई। एक नौजवान पुरअज़्म और मेरिट पर आने वाले पुलिस अफसर का इस तरह अचानक खुदकुशी कर लेना ना सिर्फ अफसोसनाक है, बल्कि इस निजाम पर एक संगीन सवालिया निशान भी है, जो ऐसे ज़हीन दिमागों को ज़हनी दबाव और तन्हाई के अंधेरों में धकेल देता है। इब्तिदाई इतलात के मुताबिक इस वाक़े से चंद लम्हे पहले अदील अकबर को एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई थी। बाज़ ज़राए का कहना है कि यह कॉल किसी सीनियर अफसर की थी, जिसके बाद वो सख्त गुस्से और इज़्तिराब की हालत में नजर आए। अगरचे इस बात की तस्दीक ताहाल मुमकिन नहीं हो सकी, मगर यह इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि इन्हें किसी मामले पर सख्त सरजनिश या तज़हीक का सामना करना पड़ा। यह भी कहा जा रहा है कि वो कुछ अरसे से शदीद डिप्रेशन में मुब्तला थे, जिसका अंदाजा इनके करीबी दोस्तों और फैमिली मेंबर्स को भी था। नाज़रीन ग्रामी, इस्लामाबाद के एक मारूफ माहिर नफ्सियात डॉक्टर हाफिज सुल्तान के मुताबिक अदील अकबर एक रात कबल अपनी अहलिया और बेटी के हमरा इनके क्लिनिक आए थे। मुआयने के दौरान वो शदीद ज़हनी दबाव में दिखाई दिए और डॉक्टर ने इनकी अहलिया को खसूसी तौर पर ताकीद की कि शौहर के करीब कोई खतरनाक चीज जैसे ब्लेड या असलहा ना रखी जाए, मगर अफसोस के वो तंबीह इस बड़े हादसे को ना रोक पाई। यहां एक बुनियादी सवाल ये जन्म लेता है कि क्या पाकिस्तान में पुलिस या सिविल सर्विस के अफसरान के लिए ज़हनी सेहत के बाकायदा मुआयने का कोई निज़ाम मौजूद है? CSS के इम्तिहान से लेकर ट्रेनिंग तक हर मरहले पर इनकी इल्मी, इंतजामी और जिस्मानी सलाहियतों का तो बार बार इम्तिहान लिया जाता है, मगर इनकी ज़हनी मजबूती, तनाव बर्दाश्त करने की सलाहियत या नफ्सियाती तवाजुन का कोई मुस्तकिल जायजा नहीं लिया जाता। नतीजतन जब वो अमली जिंदगी में कदम रखते हैं और सख्त दबाव, तवील ड्यूटी औकात, अवामी तनकीद और इदारा जाती सियासत का सामना करते हैं, तो इनमें से कुछ ज़हनी तौर पर इस सब को बर्दाश्त नहीं कर पाते। पाकिस्तान पुलिस फोर्स में अफसोसनाक हद तक ऐसे वाकयात की मिसालें पहले भी मौजूद हैं। लाहौर, गुजरांवाला और फैसलाबाद जैसे शहरों में भी मुतअद्दिद पुलिस अफसरान और एहलकार डिप्रेशन या जाती मसाइल के बायस खुदकुशी कर चुके हैं, जिन्होंने अपनी जिंदगी का खात्मा इन्हीं वजूहात के सबब किया। ये वाकयात महज इनफिरादी नहीं, बल्कि इज्तिमाई बीमारी की अलामत है। एक ऐसा निजाम जो अपने मुहाफिजों के ज़हन और दिल की हिफाजत करने में नाकाम है। पुलिस का पेशा दुनिया के सख्त तरीन पेशों में से एक है। तवील ड्यूटी औकात,
مسلسل عوامی دباؤ، سیاسی مداخلت اور اکثر نامساعد حالات میں کام کرنا ان کے معمول کا حصہ ہے۔ خاص طور پر اسلام آباد جیسے حساس شہر میں تعینات افسران کو دن رات چوکنا رہنا پڑتا ہے۔ انہیں اپنی فیملی سے دور رہنا پڑتا ہے، آرام کے مواقع کم ملتے ہیں اور اکثر وہ اپنی ذاتی زندگی کی قربانی دے کر پیشہ ورانہ ذمہ داریاں ادا کرتے ہیں۔ ایسے میں اگر نظام ان کی ذہنی صحت کا خیال نہ رکھے تو نتیجہ اکثر سانحات کی صورت میں سامنے آتا ہے۔ معزز دوستو، عدیل اکبر جیسے افسران ملک کا قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو CSS جیسے مشکل امتحان میں کامیابی حاصل کر کے ملک و قوم کی خدمت کا عزم کرتے ہیں۔ ان کی تربیت، ان کا کردار اور ان کی قابلیت سب کچھ ملک کے نظام کے لیے ایک مثال ہوتی ہے۔ مگر افسوس کہ اتنی تربیت اور صلاحیتوں کے باوجود انہیں یہ نہیں سکھایا جاتا کہ ذہنی دباؤ کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، جذباتی مشکلات سے کیسے نمٹنا ہے اور مدد کب اور کہاں سے طلب کرنی ہے۔ یہاں یہ بات بھی قابل غور ہے کہ پولیس افسران کے نیچے کام کرنے والے جوان بھی اسی دباؤ کا شکار ہوتے ہیں۔ لمبی ڈیوٹیاں، ناکافی سہولیات، ناقص خوراک اور کم تنخواہیں ان کے لیے ایک مستقل اذیت بن چکی ہیں۔ ان کے لیے کوئی نفسیاتی مشاورت یا ریلیکسیشن پروگرام موجود نہیں ہے۔ ایسے میں جب ایک افسر خود مایوسی کا شکار ہو تو اس کے زیر کمان عملے پر اس کا اثر لازمی پڑتا ہے۔ ماہرین نفسیات کا کہنا ہے کہ پاکستان میں ہر 4 میں سے ایک شخص کسی نہ کسی درجے کے ذہنی دباؤ کا شکار ہے۔ مگر افسوس کہ ہمارے معاشرے میں ڈپریشن کو اب بھی ایک کمزوری یا شرمندگی کی علامت سمجھا جاتا ہے، نہ کہ ایک قابل علاج بیماری۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر لوگ علاج یا مدد لینے سے گریز کرتے ہیں، یہاں تک کہ معاملہ ناقابل واپسی حد تک بڑھ جاتا ہے۔ اور عدیل اکبر کے معاملے میں بھی یہی ہوا۔ وہ ایک ایسے مرحلے پر پہنچ چکے تھے جہاں ان کے اندر کی جنگ انہیں خاموشی سے کھا گئی۔ اگر انہیں وقت پر نفسیاتی مدد، مشاورت یا سپورٹ فراہم کی جاتی تو شاید یہ سانحہ نہ ہوتا۔ ان کی موت محض ایک شخص کی موت نہیں ہے بلکہ ایک پورے نظام کی ناکامی ہے۔ پیارے دوستو، یہ وقت ہے کہ ہم پولیس اور سول سروس کے نظام میں ایک جامع اصلاحات لائیں۔ سب سے پہلے تو ضروری ہے کہ ہر افسر اور اہلکار کا سال میں کم از کم ایک بار نفسیاتی معائنہ کیا جائے۔ انہیں ذہنی دباؤ سے نمٹنے، غصے پر قابو پانے اور ذاتی اور پیشہ ورانہ توازن قائم رکھنے کی تربیت دی جائے۔ دوسرا، محکمہ پولیس میں ایک مستقل مینٹل ہیلتھ یونٹ قائم کیا جانا چاہیے جو ماہرین نفسیات، کونسلرز اور سماجی کارکنوں پر مشتمل ہو۔ ساتھ ہی ساتھ حکومت کو بھی یہ دیکھنا ہوگا کہ افسران کو کس قدر سہولیات، آرام اور وقت دیا جا رہا ہے۔ ایک تھکے ہوئے ذہنی دباؤ کے شکار افسر سے انصاف پر مبنی فیصلے یا اعلیٰ کارکردگی کی توقع رکھنا غیر حقیقت پسندانہ ہے۔ عدیل اکبر کی موت ایک دردناک یاد دہانی ہے کہ ہمیں اپنے محافظوں کے ذہنوں کی حفاظت کرنی ہوگی، ورنہ ہم ایک ایسے نظام میں پھنس جائیں گے جہاں ہر شخص اندر سے ٹوٹا ہوا ہوگا۔ آخر میں یہ سانحہ ہمیں اس حقیقت کا سامنا کرواتا ہے کہ ڈپریشن کوئی کمزوری نہیں بلکہ ایک بیماری ہے جس کا علاج ممکن ہے۔ اس کے لیے اداروں، حکومت، میڈیا اور معاشرے کی ایک اجتماعی کوشش کی ضرورت ہے۔ SP عدیل اکبر اب ہمارے درمیان نہیں رہے، مگر ان کا یہ دردناک انجام ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ کہیں ہم سب اس نظام کے خاموش مجرم تو نہیں ہیں جو اپنے بہترین دماغوں کو زندہ رہنے کی امید سے محروم کر دیتا ہے۔ ان کی یاد میں اگر کوئی سچا خراج تحسین ممکن ہے تو وہ یہی ہے کہ ہم اپنے اداروں میں ذہنی صحت کو اتنی ہی اہمیت دیں جتنی جسمانی صحت کو دی جاتی ہے، کیونکہ ایک صحت مند دماغ ہی ایک مضبوط قوم کی بنیاد ہوتا ہے۔